अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मुज़म्मिल अहमद। ये मेरा यूट्यूब चैनल है। जैसे कि आपको पता है हम प्लम्बर के हवाले से मुख्तलिफ़ वीडियो बना के और मुख्तलिफ़ ब्लॉग भी बना के आपके लिए आसानी के लिए बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और जैसे कि पता है मैं जो ब्लॉग बना रहा हूँ प्लम्बर की, बहुत तनकीद का निशाना भी बन रहा हूँ उसमें। प्लम्बर हजरात जो हैं वो जो है ना बहुत तनकीद का निशाना भी बनाते हैं इसके अंदर। तो वो कहते हैं बोले भाई आप ये काम सिखा रहे हैं लोगों को और ऐसे तो काम ख़त्म होगा। तो मैंने उनसे बोला भाई ऐसे काम नहीं ख़त्म होता, सब अपने नसीब का कमाते हैं और बस। मगर फिर भी जो है मैं मगर आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ, बड़ी मेहनत होती है इसके अंदर। वीडियो बनाने के अंदर बहुत ज़्यादा मेहनत होती है, तनकीद का निशाना भी बनना पड़ता है। तो आप लोग प्लीज़ अगर ये मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल का बटन प्रेस करें, ज़्यादा लाइक और शेयर करा करें। यही हमारे इनामात होते हैं, यही चीज़ें, ठीक है। और वीडियो जो ना मुकम्मल आप देखा करें। और आज की बहुत अच्छी बात, कहने में छोटी है मगर है बहुत बड़ी बात। भाई कोई चीज़ सिखाने से ख़त्म नहीं होती, इल्म सिखाने से बढ़ता है। जो लोग मुझे तनकीद का निशाना बनाते हैं, जो मुझे कहते हैं, तो मैं उनके लिए ये मैसेज दे रहा हूँ भाई कोई भी चीज़ सिखाने से कम नहीं होती, वो बढ़ती है, ठीक है। और आज हम जो हैं एक होटल में जा रहे हैं वीडियो बनाने के लिए और उसके अंदर आपको दिखाने जा रहे हैं। तो उनका जो पानी भर के बाहर भेजाता था उसके अंदर बॉल का कैसे लगाया जाए पूरा कंप्लीट उसके अंदर हम आपको दिखलाएंगे पूरी वीडियो। और वीडियो मुकम्मल देखेगा। अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करेगा, इसको शेयर करेगा। चलें ठीक है, आगे चलते हैं। ये देखें इधर जो है ना अभी ये इनकी ये टंकी भर जाती है इधर। ये एक होटल है ये, ठीक है। ये होटल है, ये पूरी टंकी है, ये वहाँ तक आगे तक जो ना ये आपको नज़र आ रही होगी, ये पूरी टंकी है आगे तक। और ये ऐसे घूम के ये इधर तक आएगी टंकी, ठीक है। अब इस टंकी को ये भर जाती है तो ये पानी इधर बाहर फर्श पे भेज जाता है। इधर ये पूरा ये बाहर जा रहा होता है पानी ना, तो इधर बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये हम लोगों ने इसके अंदर अब जो है ना पानी ये टंकी में भर जाए, टंकी में पानी भी भरे और ऑटोमेटिक बंद हो जाए, तो उसका लगाने हम लोग जा रहे हैं इसका ऑटोमेटिक सिस्टम। अब हमने ये इधर से ये ग्राइंडर से देके कटाई कर दी थी इसकी। अब ये कटाई करने में इसको खोल के इसको पूरी सेटिंग करके बना के आपको दिखाते हैं कैसी लगती है। चलो भाई शुरू करो। ये देखें अब ये पाइप की हम कटाई करने जा रहे हैं इसकी। और ये जो ना इसकी कटाई करके देखें ये पूरी हो गई कटाई और इसकी कटाई करके दिखाते हैं। ये देखें ये पाइप कटने जा रहा है ये वाला। और हम लोग सॉकेट से मिला के पूरा साइज़ लिया था, इसका साइज़ लेके इसको काटते हैं और काट के इसको मिला के आपको दिखाते हैं इसको सही तरीके से ये कैसे हो रहा है। ये देखें इसके ऊपर ये लगा हुआ था कलर। अब ये कलर को साफ़ करके, क्योंकि सोल्यूशन काम नहीं करेगा इसके अंदर, साफ़ करना भाई। ये देखें आरी के ब्लेड की मदद से ये इसका कलर हम साफ़ करेंगे। कलर में ऑयल पेंट लगा हुआ था ये। अब इधर की लाइट भी चली गई है और इधर अगर काम समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आया तो ज़रा माजरत खाएँ इसके लिए हम लोग, ठीक है। इंशाल्लाह कोशिश तो हम कर रहे हैं ज़रा आपको सही तरीके से दिखा सकें इसको। चलें ये देखें ये इसकी सफाई कर ली हमने इसकी बिल्कुल से सही तरीके से। देखें ये सफाई हो चुकी है इसकी और ये हम आपको लगा के दिखाते हैं, ठीक है। ये कैसे लग रहा है इसकी सेटिंग, ये देखें। पहले ये हम लोग इधर एल्बो लगाने, तो हमारे दिखाने का मकसद ये है ये छोटे मोटे काम आदमी खुद भी कर सकता है ये इसके अंदर ना। ये देखें, ठीक है। ये काम जो खुद भी किए जा सकते हैं इसके अंदर। देखो ये वाल की सेटिंग के लिए ये पाइप लगाया जा रहा है, ये पाइप काटा जा रहा है। तकरीबन 3 इंच का पीस है ये और ये इधर लगेगा ये इसके अंदर ना। अब ये इसमें वाल में कैसे लगाते हैं ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख रहे हैं हम इसके अंदर वाल के अंदर लगाने जा रहे हैं इसके अंदर। ये वाल के अंदर ये देखो सोल्यूशन लगाने का तरीका है, बहुत इजी काम हो गया। पीवीसी का काम अब मुश्किल नहीं रहा है। दिखाने का और समझाने का मकसद ये आप लोग आसानी से इसको कर सकते हो इसको, ठीक है। ये देखें ये कैसे हो रहा है। और अभी आप इसको देखें सोल्यूशन लगाने का ये है, सोल्यूशन हमेशा अच्छा वाला इस्तेमाल करें। और ये देखें उसके अंदर भी देख रहे हैं ये, और ये ऐसे करके ये लग गया बस। अब ये आगे वाला पीस जोड़ते हैं नाप के, फिर इसको काटते हैं इसको। ये देखें इसके अंदर लगा के ना इसका साइज़ ये बिल्कुल वो जो है ना कारीगरी वाले नहीं, अनाड़ी वाले जो आदमी आराम से काम कर सके, ये उस तरीके से समझाया जा रहा है आपको, ठीक है। आप ये आसानी से भी लगा सकते हैं इसको ना।
آ جائے گا نا؟ لگا دو یہ پورا. ہاں سیدھا کر کے اس کو کاٹ کے لگا دو. پائپ تھوڑا سا ٹیڑھا تھا، اس کو بالکل سیدھا کر کے نا اس کو کاٹ رہے ہیں کیونکہ صحیح طریقے سے جوائنٹ لگ جائے اس کا. کاٹ کے پھر مل یہ دیکھیں، یہ دیکھ رہے ہوں گے نا آپ کیسے سولوشن لگا. یہ لگے، یہ دیکھیں، یہ دیکھا آپ لوگوں نے، بالکل ایزی اور آسان طریقہ. یہ دیکھیں بس صحیح ہٹاؤ. یہ دیکھیں اب یہ دیکھیں بالکل وال لگایا ہے بالکل سے ایک دم سے، جیسے میں نے پہلے بتایا تھا آپ کو، وہ کٹنگ کری تھی ہم نے. اور یہ دیکھیں یہ لگا دیا اس کے اندر. اور اب یہ دیکھیں اب یہ دھاگا واگا لگاتے ہیں اس کے اندر. یہ بول کاک لگانے جا رہے ہیں سر، ٹھیک ہے، یہ لگانے جا رہے ہیں. یہ آٹومیٹک پانی اسٹاپ کرے گا، جب آئے گا تو نیچے ہو جائے گا، جب پانی بھر جائے گی ٹنکی تو پھر اوپر جائے گا. میں سمجھاتا ہوں اس کا بالکل مکمل طریقہ، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں وال ساکٹ لگا دو پہلے ایک سائڈ. وال ساکٹ لگا. ہاں یہ دیکھیں اس کے اندر یہ وال ساکٹ لگے گا. اور اس کا طریقہ کار جو ہے نا یہ دیکھیں یہ، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ لگے اس کے اندر، یہ وال ساکٹ ہے اس کا. یہ دیکھیں اس کو اب ہم لگانے جا رہے ہیں. اس کو یہ دکھاتے ہیں اس کو. اب یہ جو ہے نا اس کے اندر جو ہے نا اس میں دھاگا وغیرہ لگائیں گے اس کے اندر. یہ دیکھیں ٹیفل چڑھا دوں نا، ہاں اس پہ ٹیفل چڑھا دوں نا. دھاگا لگاؤ، دھاگا لگا کے نا ٹیفلون ٹیپ لگا لیں. یہ دیکھیں یہ دیکھ رہے ہیں اس کو. یہ وال ساکٹ پہ دھاگا لگ رہا ہے اس کے اندر. یہ باریکی کی چیزیں بس یہ تھوڑی سی دیکھ لیں. کام کرنا بہت آسان ہو گیا. یہ پی وی سی کا جی آئی کا کام ہوتا تھا نا لوہے کا، تو وہ تھوڑا مشکل ہوتا تھا. یہ ایک پلمبر میرے ساتھ ادھر کھڑے میں، یہ میں ان کا چہرہ دکھاتا مگر یہ منع کر رہے ہیں. مولانا ہے یہ بھی یہ پلمبر کا کام جو ہے نا لوہے کا کام کرتے تھے، تو انہوں نے وہ پی وی سی کا شروع تو کام کرنا انہوں نے چھوڑ دیا اس کا. یہ دیکھیں ٹیفلون ٹیپ لگایا جا رہا ہے اس میں. بس آگے چوڑی پہ نہیں لگانا چاہیے. چلو اب یہ دیکھیں ساکٹ لگ رہا ہے، ٹھیک ہے. اب اس کو ٹائٹ کر کے نا ادھر ہی نیچے اس کو، تو پھر آپ سے ملتے ہیں. یہ دیکھ رہے ہیں پائپ آنا تیار کریں. یہ دیکھیں ٹھیک ہے. یہ کیسا لگ رہا ہے اس کو دکھانے کا مقصد آپ کو یہ ہے. یہ آپ دیکھیں گے تو اس کو پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے چلیں. یہ پائپ دیکھیں، ایک پائپ پانا ہم نے نیچے لگایا ہے اس کے، اور یہ دوسرا پائپ پانا ادھر لگ رہا ہے وال ساکٹ کے اوپر. اب جس کو جتنا ٹائٹ ہونا ہوگا یہ خود ہی ٹائٹ ہو جائیں گے. اچھا اگر ہم چاہیں تو اس کو ہاتھ سے بھی ٹائٹ کر سکتے ہیں آسانی سے، مگر وہ پائپ پانے سے کیونکہ ہوٹل کا کام ہے تو اس لیے تھوڑا سا پائپ پانے سے ٹائٹ کرنا پڑا. اگر یہ پائپ رینچ نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مگر پھر بھی یہ ٹول ہونے چاہیے گھر کے اندر. جیسے میں نے آپ کو پہلے اپنی مختلف ویڈیو میں دکھلائے ہیں ٹول، ایسے ٹول ہونے چاہیے گھر کے اندر. ٹھیک ہے تو یہ اس سے کام کرنا جو ہے نا بہت آسان ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں یہ بالکل ٹائٹ ہو چکا ہے. اب اس کا سلوشن لگا کے اس کو لگاتے ہیں اس کو. اچھا یہ بول کو ان کو ٹائٹ کر لیا کریں اس میں صحیح طرح چوڑی سے نا کھل نہیں جائے، بہت کس کے ٹائٹ کر دو. ٹھیک ہے یہ ہو گئی ٹائٹ. یہ دیکھیں سلوشن لگانے کا سیم وہی طریقہ ہے، ان دونوں میں سلوشن لگایا جائے، پائپ پہ بھی اور اس پہ بھی. ٹھیک ہے اب اس کو سیدھا دیکھ لینا چاہیے. سیدھا دیکھ لو اس کو. یہ دیکھیں یہ سیدھا ہے بالکل سے، بالکل سیدھا ہے. ہٹانا. یہ دیکھیں یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ بالکل کمپلیٹ کام ہو گیا. اچھا یہ بول جو ہے نا اب اس کو اب ہم نے ٹنکی بھرنی نا، اس کو تھوڑی سی ہم موڑیں گے کیونکہ ٹنکی بھر جانی تو یہ خالی ہے جگہ پہ نا. ٹھیک ہے اس کو تھوڑی سی موڑنا پہ اوپر کی طرف موڑ لو گا. موڑیو. یہ دیکھیں یہ موڑنے کا سطح ہے، بس زیادہ نہیں، بس دیکھو کتنی ہو گئی. یہ دیکھیں اب یہ نا ٹنکی بھر جائے کرے گی. اگر ہم اس کو چاہیں تو تھوڑی سی ہوا برابر اور موڑ دو اس کو. یہ دیکھیں احتیاطاً ہم اس میں یہ کلپ لگا رہے ہیں کام کے اندر نا. ٹھیک ہے یہ کلپ لگی ہے اس کے اندر. یہ کلپ ادھر مشکل لگے گا، یہ کیل چھوٹی ہے. چپکا اس کو دیوار کے ساتھ بس نہیں لگے گا، چھوڑ دو.
ٹھیک ہے بھائی، ہم نے آپ کو مکمل کام دکھلایا. اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ اس کو کامنٹس کر کے بتائیں آپ کو کیسی پسند آئی ویڈیو. کسی اور ویڈیو میں ملتے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا، السلام علیکم.